السلام علیکم، میں ہوں تسنیم ظفر۔ لولی ڈول ریسیپی فوڈ میں خوش آمدید۔ آج میں اپنے فرینڈز کے لیے لے کے حاضر ہوئی ہوں آلو اور انڈے کی ریسیپی۔ تو چلیے جلدی سے اپنا کام شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں نے کڑھائی میں گھی لیا ہے اور چولہا میں نے آن کر دیا ہے۔ بسم اللہ۔ گھی میں سب سے پہلے ڈالوں گی پیاز۔ بسم اللہ۔ پیاز میں نے درمیانے سائز کے 3 عدد لیے ہیں اور انہیں میں نے باریک کاٹ لیا ہے۔ پیاز کو ہم نے براؤن نہیں کرنا بلکہ تھوڑا سا بس ہم نے اسے نرم کرنا ہے۔ تقریباً 3 سے 4 منٹ تک ہم اسے بھونیں گے۔ 4 منٹ ہو گئے ہیں ہمارا پیاز بھونتے ہوئے۔ اب میں اس میں ڈالوں گی یہ ایک تیز پات کا پتہ اور یہ مسالے لیے میں نے ثابت زیرہ، کالی مرچیں، لونگ اور سبز الائچی اور دال چینی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے، یہ سب میں اس میں شامل کر دوں گی۔ انہیں مزید 1 منٹ تک بھون لوں گی۔ اب اس میں ڈال دوں گی آلو۔ بسم اللہ۔ آلو میں نے تقریباً ½ کلو لیے جنہیں میں نے باریک کاٹ لیے۔ درمیانی آنچ سے اسے میں تقریباً 5 سے 6 منٹ تک بھونوں گی۔ لیجیے فرینڈز 6 منٹ ہو گئے ہیں ہمارے آلوؤں کو بھونتے ہوئے۔ اب میں اس میں ڈال دوں گی ادرک اور لہسن کا پیسٹ 1 کھانے کا چمچ، اسے اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی ڈال دوں گی میں ٹماٹر۔ بسم اللہ۔ درمیانے سائز کے 2 عدد ٹماٹر لیے ہیں جو میں نے باریک کاٹ لیے۔ اب میں اس میں ڈال دوں گی کالی مرچ کا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ، نمک ڈالیں گے ہم 1 کھانے کا چمچ۔ بسم اللہ۔ سرخ مرچ ڈالیں گے 1 کھانے کا چمچ۔ نمک اور مرچ آپ اپنے حسب ذائقہ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ ہلدی لی ہے میں نے ½ چائے کا چمچ، کٹی لال مرچ لی ہے میں نے 1 چائے کا چمچ، دھنیا پاؤڈر لیا میں نے 1 کھانے کا چمچ، ان سب چیزوں کو مکس کر کے ہم اچھی طرح سے
आलूओं को तकरीबन हमने 8 से 10 मिनट तक भून लिया है। इनमें से माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है और ये गल भी चुके हैं। ये हमने लो मीडियम आग पे पकाना है। देखें हमारे कितने अच्छे आलू गल भी चुके हैं। मैं अभी आपको चेक करवाती हूँ। बिस्मिल्लाह, ये देखें, हमने इसमें कोई पानी नहीं शामिल किया, कुछ भी नहीं। इसे हमने सिर्फ हल्की आंच पे पकाया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी सब्ज़ मिर्चें। तकरीबन 4-5 मिर्चें मैंने काट के डाली हैं और 4-5 मिर्चें मैंने साबुत ही डाल दी हैं इसमें। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। चार अंडे मैंने डाले हैं इसमें और ये बहुत ही परफेक्ट है। अब इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अंडों का हमने बहुत ज़्यादा गूदा नहीं बना लेना। अंडे डाल के हमने 3 से 4 मिनट इन्हें भून लिया है। सालन हमारा लास्ट स्टेज पे है, माशाल्लाह बिल्कुल तैयार है। अब इसमें डालूंगी मैं सब्ज़ धनिया। बिस्मिल्लाह। सालन हमारा माशाल्लाह तैयार है। अब मैं इसमें डाल दूंगी सब्ज़ धनिया। और 1 खाने का चम्मच पिसा गरम मसाला। बिस्मिल्लाह। 2 से 3 मिनट के लिए इसे हम दम पे लगाएंगे। तो मिलते हैं 3 मिनट के बाद इंशाल्लाह। लीजिए फ्रेंड्स, आलू और अंडे का सालन हमारा तैयार है। अगर आप भी मेरे अंदाज से बनाएंगे तो इंशाल्लाह बहुत पसंद करेंगे। बहुत मज़े का बनता है। मज़ेदार होने के साथ साथ ये 15 से 20 मिनट में बहुत आसानी से ये सालन बन जाता है। आप भी ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अच्छा सा कमेंट कर दें। और हमेशा की तरह वही एक बात, मेरे जिन फ्रेंड्स ने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह किसी अच्छी सी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।